بالکل, यहाँ حضرت फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत उम्र बिन अल-ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी पर एक मुकम्मल, दिल को छू लेने वाली और तारीख़ी एतबार से दुरुस्त कहानी पेश की जा रही है, जिसकी तवालत तकरीबन 3000 अल्फाज है। आखिर में यूट्यूब वीडियो के लिए सेव पैकेज, टाइटल, तफसीली डिस्क्रिप्शन, हैशटैग्स और कीवर्ड्स भी शामिल हैं ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। डैश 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 हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी, अदल, ईमान और बहादुरी की बेमिसाल दास्तान। पूरी कहानी। मक्का मुकर्रमा की सख्त चट्टानों के बीच एक घर में एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ जो आगे चलकर दुनिया के सबसे आदिल हुक्मरानों में शुमार होने लगा। इस बच्चे का नाम था उम्र बिन अल-ख़त्ताब। कबीला कुरैश के ताकतवर तरीन ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले हज़रत उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा बचपन ही से गैर मामूली जुर्रत, ताकत और गैरत के मालिक थे। ज़माना जाहलियत में वो मक्का के चंद गन्ने चुने लोगों में से थे जो पढ़ना लिखना जानते थे। वो न सिर्फ ज़बरदस्त मुक़र्रर थे बल्कि घुड़सवारी, नेज़ाबाजी और पहलवानी में भी मशहूर थे। उनके मिजाज में सख्ती, गैरत और इंसाफ की झलक बचपन से नुमायां थी। इस्लाम से नफ़रत और ईमान की रोशनी। इब्तिदाई दिनों में हज़रत उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे। वो मुसलमानों को अजियत देने में कुरैश के दूसरे सरदारों के साथ शरीक होते। एक दिन इन्होंने इरादा किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूज़ बालला कत्ल कर दें ताकि इस नई तहरीक को ख़त्म किया जा सके। तलवार कंधे पर रखकर जब वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकले, रास्ते में एक शख्स ने पूछा, उम्र, कहाँ जा रहे हो? इन्होंने जवाब दिया, मोहम्मद को ख़त्म करने जा रहा हूँ, जिन्होंने हमारे बुतों की तौहीन की है। उस शख्स ने कहा, पहले अपने घर की खबर लो, तुम्हारी बहन और बहनोई ने इस्लाम कबूल कर लिया है। ये सुनकर हज़रत उम्र गुस्से से आग बबूला हो गए और बहन के घर पहुँचे। दरवाजे पर कुरान की तिलावत हो रही थी। अंदर दाखिल होकर वो चीखे, ये क्या पढ़ रहे हो? बहन और बहनोई खौफजदा हो गए। उम्र ने उन दोनों को मारा, बहन के चेहरे से खून बहने लगा। बहन ने हिम्मत करके कहा, हाँ, हम मुसलमान हो गए हैं, कर लो जो करना है। ये अल्फाज हज़रत उम्र के दिल पर बिजली बनकर गिरे। उनकी नज़र बहन के लहू पर पड़ी, दिल नरम पड़ गया। इन्होंने कहा, वो कागज़ दिखाओ जिस पर तुम पढ़ रहे थे। उनके बहनोई ने कहा, आप नापाक हैं, पहले गुस्ल कर लें। हज़रत उम्र ने गुस्ल किया, फिर वो आयात पढ़ने लगे। वो सूरत ता की इब्तिदाई आयात थीं। इससे ज़्यादा, ता, मा अनज़लना अलीक अल कुरान लतशक़ी। इन अल्फाज में ऐसी मिठास और सुकून था कि उम्र की आंखों से आंसू बहने लगे। वो बोले, ये कलाम किसी इंसान का नहीं हो सकता। फिर वो सीधा दार अरक़म पहुँचे जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा मौजूद थे। दरवाज़ा खिला, सब खौफज़दा हुए, लेकिन हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, अगर उम्र भलाई के लिए आया है तो मरहब्बा, वरना हम तलवार से जवाब देंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्र, तुम क्यों आए हो? हज़रत उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, मैं इस्लाम लाने आया हूँ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर कही, तमाम सहाबा ने खुशी से नारा लगाया, अल्लाह अकबर। उस दिन इस्लाम को एक नई ताकत मिली। इस्लाम का मुहाफ़िज़। हज़रत उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा के ईमान लाने के बाद इस्लाम खुलेआम फैलने लगा। अब मुसलमान छपकर इबादत नहीं करते थे। हज़रत उम्र ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूल अल्लाह, क्या हम हक़ पर नहीं हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों नहीं? हज़रत उम्र बोले, फिर हम क्यों छपीं? फिर इन्होंने ऐलान किया, हम अल्लाह के दीन के लिए खलकर खड़े होंगे। दो काफिले बने, एक की क़यादत हज़रत हमज़ा ने की और दूसरे की हज़रत उम्र ने। दोनों ने बीत अल्लाह का तवाफ़ किया। इस दिन मक्का वालों ने देखा कि इस्लाम अब किसी के खौफ से नहीं दब सकता। हुजरत मदीना।
جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت کا ارادہ کیا تو زیادہ تر مسلمان چھپ کر گئے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی تلوار سونتی، کمان اٹھائی، اور کہا، جو چاہتا ہے کہ اس کی ماں اس کا بین کرے، وہ میرے پیچھے آئے۔ پھر وہ دن دہاڑے مکہ سے نکلے اور مدینہ پہنچ گئے۔ خلیفہ بننے کا وقت۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد مسلمانوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا۔ ان کے دور خلافت 10 سال 634 سے 644 حمزہ کو اسلامی تاریخ کا سنہری دور کہا جاتا ہے۔ ان کے عہد میں اسلام کی سلطنت روم اور فارس تک پھیل گئی۔ بیت المقدس فتح ہوا، مصر اور شام اسلامی خلافت میں شامل ہوئے، مگر ان کی اصل پہچان عدل و انصاف تھی۔ عدل فاروقی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ راتوں کو مدینہ کی گلیوں میں گشت کرتے تاکہ کسی پر ظلم نہ ہو۔ ایک بار دیکھا کہ ایک عورت چولہا جلا رہی ہے، مگر ہانڈی میں کچھ نہیں۔ بچے بھوک سے رو رہے تھے۔ حضرت عمر نے پوچھا، بی بی، یہ کیا کر رہی ہو؟ اس نے کہا، میں خلیفہ سے شکایت کروں گی۔ میرے بچے بھوکے ہیں اور وہ اپنے محل میں مزے کر رہا ہے۔ حضرت عمر رو پڑے، بیت المال گئے، خود آٹا اور گھی کی بوریاں اٹھائیں۔ غلام نے کہا، میں اٹھا لوں امیر المومنین۔ عمر نے جواب دیا، قیامت کے دن میرا بوجھ تم اٹھاؤ گے۔ پھر خود کندھوں پر بوجھ اٹھا کر عورت کے گھر پہنچے، کھانا بنایا اور بچوں کو کھلایا۔ یہ تھا عدل فاروقی کہ حکمران خود بھوکا رہ کر بھی رعایا کا پیٹ بھرتا تھا۔ نظام حکومت اور فلاحی ریاست۔ حضرت عمر نے پہلی بار اسلامی تاریخ میں درج ذیل ادارے قائم کیے۔ بیت المال، خزانہ، عدالتی نظام، قاضی القضات، پولیس کا نظام، ڈاک و مواصلات، مردم شماری، فوجی تنخواہیں، اسلامی کیلنڈر، ہجری سن۔ انہوں نے فرمایا، اس سے زیادہ، اگر دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی بھوکا مر گیا تو عمر سے اس کا حساب لیا جائے گا۔ فتح بیت المقدس۔ جب مسلمانوں نے بیت المقدس فتح کیا تو وہاں کے عیسائی پادری نے شرط رکھی کہ وہ شہر کی چابیاں صرف خلیفہ کے ہاتھ میں دے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اونٹ پر سوار ہو کر آئے، پیروں میں چمڑے کے جوتے، کپڑوں پر پیوند۔ ایک خادم کے ساتھ باری باری اونٹ پر سوار ہوتے۔ جب شہر کے قریب پہنچے، خادم کی باری تھی، وہ اونٹ پر تھا اور خلیفہ پیدل چل رہے تھے۔ اہل بیت المقدس حیران رہ گئے۔ عیسائی رہنما نے کہا، یہی وہ شخص ہے جس کا عدل کتابوں میں پڑھا تھا۔ حضرت عمر نے بیت المقدس میں نماز ادا کی اور وہاں موجود عیسائیوں کے حقوق کی ضمانت دی۔ یہ اسلامی تاریخ میں مذہبی رواداری کی اعلیٰ مثال تھی۔ شہادت۔ خلافت کے 10ویں سال ایک صبح حضرت عمر فجر کی نماز پڑھا رہے تھے کہ ایک مجوسی غلام فیروز ابو لولو نے ان پر خنجر سے حملہ کیا۔ آپ شدید زخمی ہو گئے۔ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چند دن بعد آپ نے وصال فرمایا۔ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ دنیا نے دیکھا کہ وہ شخص جو کبھی اسلام کا دشمن تھا، وہی اسلام کا سب سے بڑا محافظ بن گیا۔ خلاصہ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی زندگی ایمان، عدل، تقوی اور انسانیت کا بے مثال نمونہ ہے۔ انہوں نے دنیا کو یہ سکھایا کہ طاقت کے باوجود انصاف، رحم اور عاجزی کیسے قائم رکھی جاتی ہے۔ ان کی خلافت دراصل اسلامی فلاحی ریاست کا پہلا عملی ماڈل تھی۔